मजहबी तबका उनको सपोर्ट करता है। अब वो खान के खिलाफ बड़े बयान दे रहे हैं, तो क्या कहते हैं इस पे? कौन उनको पीछे से जो है ना वो काटना चाहते हैं? ये मौलाना साहब, वो जो मौलवी साहब है, हाँ, जो जेलम के वो। हाँ, मैंने बयानात देखे हैं। वो हजरत भी वो कवाल के पीछे जो वो हमनवा नहीं होते जो तालियां बजाते थे, समझ लो कि कवाल को नया हमनवा मिल गया। वाह। भाई एक शख्स खामखा मेरे खिलाफ बोलना शुरू करे और झूठ बोले, उसकी सारी बातें गलत हैं, झूठ है, तो लिहाजा झूठी इल्जामात लगाएगा, मैं उसको उसी के तरीके में जवाब दूंगा। जी, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, JUI, इस्तेकाम, पार्लियामेंटेरियन जो नई बनी है PTI परेश खटक साहब की, और तमाम सियासी पार्टियां और पुलिस और अदालतें और इदारे और ये FIA, डिप्टी कमिश्नर, सबके साथ मैंने एक जंग छिड़ी हुई और आप सब देखते हैं, और इन सब की कोई परवाह ही नहीं है, क्योंकि हम हक पे हैं, सच्चाई पे हैं, और ये लोग इतना परेशान नहीं कर सकते हैं, न कभी दी हैं। लेकिन खुदा की कसम, ये जो अपने टांगे खींचते हैं, कल जो अमित खान ने मेरे खिलाफ इंटरव्यू, वो ये है कि किसी भी सिविलियंस के खिलाफ इस तरह का ट्रायल कभी नहीं हुआ जिस तरह का आज हो रहा है। और एक साबिक प्राइम मिनिस्टर इमरान खान, जिसने सारी जिंदगी रूल ऑफ लॉ के लिए स्ट्रगल की, जिसके तमाम कन्वेंशंस और प्रोग्राम्स भी यही होते थे कि आइन की हुक्मरानी और कानून की बालादस्ती के लिए उन्होंने थ्रू आउट स्ट्रगल की। लेकिन आज जिस अंदाज से आपने देखा दोषाखाना केस में, जिस तरह उनको कन्विक्शन हुई, एक मुतासिब जज ने जिस अंदाज से उनको सजा दी, हद की दिफा ख़त्म करके, जिसमें ना मुल्ज़िम है ना उनका वकील है, और इस तरह का ही प्रोसीजर अडॉप्ट किया जा रहा है इस साइफर केस में, और इस अंदाज से उसकी प्रोसीडिंग चलाई जा रही है कि जिस तरह ये एक सबसे बड़ा दहशतगर्द इस दुनिया का वो मौजूद हो, जहां बंद कमरे के अंदर एक लिहाज से वो सारी एविडेंस रिकॉर्ड हो रही है, क्रॉस एग्जामिनेशन का प्रॉपर मौका नहीं मिल रहा, फेयर चांस ऑफ डिफेंस, फेयर चांस ऑफ अपॉर्चुनिटी ऑफ डिफेंस, ड्यू प्रोसेस की वायलेशन हो रही है। और इस अंदाज से मैं समझता हूँ कि आज का केस बहुत अहम था। पिछली तारीख में भी जस्टिस साहब ने ये कहा था अटॉर्नी जनरल को कि आप ये हमारा पैगाम दे दें, लेकिन वो पैगाम को मिस इंटरप्रेट किया और उसके बाद उन्होंने एविडेंस रिकॉर्ड करनी शुरू कर दी, और इस तरह आज कोर्ट ने वो आर्डर राइटिंग में दे दिए है। अब मेरा ख्याल है कि वहाँ प्रोसीडिंग रुक जाएगी। लेकिन बदकिस्मती से आप देखेंगे कि कल उन्होंने दो और मुकदमात जो आज सुबह लगे हुए हैं, अलकादिर ट्रस्ट और तोशाखाना, और उनमें जिसमें आज फैसला होना है कि अदम पैरवी पे जमानतें खारिज नहीं हो सकती, उसके ऊपर पहले 6 केसेस में फैसला हो चुका है कोर्ट का, लेकिन उसमें जो आज केस का इंतजार किए बगैर उसमें उन्होंने गिरफ्तारी डाल दी, विच इज इल्लीगल एंड अनलॉफुल। ये बदनीयती पे मबनी भी है। रियासती इदारे एक शख्स के हक में एक लंदन प्लान और लंदन एग्रीमेंट का हिस्सा बनते हुए एक सुपर लाडले के लिए बांदी का रोल अदा कर रहे हैं, ये काबिल अफसोस बात है। और अभी तक आपने देखा इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने वो राइटिंग में वो बल्ले के निशान का आर्डर अभी तक हमें नहीं मिला, और इसी तरह जो इलेक्शंस को वक्त से पहले मुतनाज़ा करने की कोशिश हो रही है, और इमरान खान को जेल में रखकर और सुपर लाडले जो एक इश्तिहारी मुजरिम था उसको इतना स्पीडी उसके हक में फैसले करके अदलिया ने भी अपने आप को मुतनाज़ा कर दिया है। ये काबिल अफसोस बात है। तो सर साहब ये बता दें काइंडली, क्या इससे पहले किसी भी मुल्ज़िम या मुजरिम का जेल ट्रायल नहीं हुआ? दहशतगर्दों का जेल ट्रायल होता है। जो दहशतगर्द बाहर आएगा तो उनके दहशतगर्दी के मुकदमात इतने ज्यादा हो कि दहशतगर्द उनको छुड़ा के ना ले जाए, उस तरह के हालात में जेल ट्रायल होता है। इस तरह के हालात में जेल ट्रायल नहीं होता कि एक साबिक प्राइम मिनिस्टर को दिफा करना प्राइम मिनिस्टर की बुनियादी जिम्मेदारी है, और प्राइम मिनिस्टर का ये हक है प्रेरोगेटिव है कि वो अवाम को एतमाद में ले। लिहाजा एक मुल्क ने पाकिस्तान की सलामती और खुद मुख्तारी पे अटैक किया और उसमें मुदाखलत की, यही नेशनल सिक्योरिटी कमेटी ने 2 दफा लिख के दिया और डिमार्श किया
تو کیا ایسے حالات میں اپنے اس ہیرو کو عمران خان کو جس شخص نے ملک کی سلامتی اور خود مختاری کا دفاع کیا ہو اس کے خلاف اس طرح کا مقدمہ بنانا، یہ میں سمجھتا ہوں کہ بدترین مثالی غلامی کی مثال قائم کرنے کے مترادف ہے۔ شریف شاہین صاحب بتائیے گا، دیکھیے گا کہ جب نیب نے گرفتاری ڈال دی جیل میں، تب اسلام آباد ہائی کورٹ نے سائفر کا جب کافی لمبے عرصے سے یہ معاملہ چل رہا ہے تو اس کا فیصلہ آج دیا جب عمران خان کو پہلے گرفتار کر لیا گیا کسی اور کیس۔ آپ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ ریاستی ادارے پہلے مینیج کرتے ہیں کہ ہر حال میں ان کو پہلے جیل میں رکھا جائے اور اس کے بعد اگر کوئی ریلیف ملتا ہے کورٹ سے تو وہ ان کو ملے۔ یہ بات تو درست ہے، ریاستی ادارے ہمیشہ یہی کرتے رہے ہیں اور اب بھی کر رہے ہیں۔ یہ ان کی نہ صرف بدنیتی ہے بلکہ ان کی ایک سیاسی انتقام یا انتقام کی بدترین مثال قائم کرنے کے مترادف ہے۔ یہ بات درست ہے آپ کی۔ سر یہ سلسلہ الیکشن سے پہلے چلتا ہوا نظر آ رہا ہے آپ کو؟ آپ کی الیکشن کمیشن سے تو ملاقات ہوئی تھی، اس میں تو طے ہوا تھا یہ بات 30 اگست کو الیکشن کمیشن آف پاکستان نے دی پریزنس آف لائرز، میڈیا اور پبلک کی موجودگی میں اناؤنس کیا۔ اس کے بعد یہ 4 ہفتہ پہلے جب پریزیڈنٹ آف پاکستان سے ملاقات ہوئی اس وقت بھی انہوں نے اپنے اس فیصلے کو ریکنفرم کیا۔ پھر اس دوران کئی دفعہ ہماری ملاقاتیں بھی ہوئیں، ہم نے لیٹرز بھی لکھے اور ہم نے ان کو اپلیکیشنز بھی دی اور انہوں نے وعدہ کیا، لیکن آج تک وہ آرڈر نہیں آیا۔ اور کل بھی میں نے پیش ہو کر کے الیکشن کمیشن کو کہا کہ آپ لیول پلینگ فیلڈ نہیں دے رہے۔ پورے پاکستان میں تمام سیاسی جماعتوں کو حق حاصل ہے کہ وہ جلسے جلوس کرے، جبکہ ہم نے 100 مقامات سے زیادہ اپلیکیشن دی اور کسی جگہ اجازت نہیں ملی، اور کراچی کے حوالے سے بھی ہم نے ان کو اپلیکیشن اور لیٹر لکھے اور ہمارے نمائندے بھی ملے، لیکن آج تک کوئی ریٹن آرڈر الیکشن کمیشن کی طرف سے نہیں آیا۔ یہ اس بات کا متقاضا ہے کہ ہائی کورٹ کے فیصلوں کو ایگزیکٹو نہیں مان رہی اور الیکشن کمیشن کمزوری دکھا رہا ہے، جس کی ذمہ داری ہے آرٹیکل 218 اور 220 کے تحت فری، فیئر اینڈ ٹرانسپیرنٹ الیکشنز کرائے، لیکن وہ اپنی اس کانسٹیٹیوشنل ذمہ داری کو ادا کرنے سے قاصر ہیں۔ سر یہ کارروائیوں کا سلسلہ الیکشن سے پہلے آپ کو تھمتا ہوا نظر آ رہا ہے؟ دیکھیں کیسز میں کچھ بھی نہیں ہے، یہ کاروائیاں بھی آپ کے سامنے جو کچھ ہو رہی ہیں وہ ساری کی ساری الیکشن کو وقت سے پہلے متنازع کرنے کے مترادف ہے، اور میں امید رکھتا ہوں کہ عدالتیں اپنا رول ادا کریں گی، الیکشن کمیشن اپنا رول ادا کرے گا، اور اگر نہیں کریں گے تو اس کا نقصان آپ کے ریاستی اداروں کو ہوگا، آپ کی ریاست کو ہوگا، ریاست کی جڑیں کھوکھلی کرنے کے مترادف ہوگا۔ اگر اس انداز سے آپ نے الیکشن کو وقت سے پہلے متنازع کر دیا تو آج آپ کی ریاست 25 کروڑ عوام اس ایڈونچر اینڈ مس ایڈونچر کے مکمل نہیں ہو سکتے۔ آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو کلک کر کے ہماری لیٹسٹ ویڈیوز کے بارے میں اپڈیٹ جانیں۔